अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस के बारे में। और आज की वीडियो हमारी बहुत ख़ास होने जा रही है क्योंकि स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस के बारे में बहुत कम बात की जाती है। अमूमन हम इमोशनल इंटेलिजेंस, फिज़िकल इंटेलिजेंस पर, मेंटल इंटेलिजेंस पर बात करते हैं, लेकिन स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस पर बहुत कम हमें अवेयरनेस मिलती है। तो आज हम समझेंगे कि स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस क्या है, हमारा स्पिरिचुअल क्वेश्चन क्या है और इसे हम कैसे अंडरस्टैंड करें और कैसे हम इसके ज़रिए अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। तो आज की चंद मिनट की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी को बदल देने के लिए काफ़ी होगी। अगर आप इसे डीपली समझ लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी में यकीनी तौर पर तब्दीली रोनमा होगी। अगर हम बात करें स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस की डेफिनेशन, अगर हम देखें कि क्या है स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस, तो स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस इज़ द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड एंड कनेक्ट विद द डीपर मीनिंग एंड पर्पस ऑफ लाइफ. It involves awareness of one's values, beliefs and principles. तो ये बहुत सादी सी डेफिनेशन है जो कि हमें समझाती है कि स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस क्या है। अपनी अंदरूनी सच्चाई को बेदार करना, अपने आप को लोगों की मदद और भलाई के लिए तैयार करना। इसे हम छोटी सी एक स्टोरी की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। एक छोटी सी स्टोरी है कि एक गांव में एक बहुत ही बूढ़ा और गरीब आदमी रहता था। उसका कुल असासा 3 ईंटें थीं जो उसके लिए बहुत कीमती थीं। उसने फ़ैसला किया कि इन तीनों ईंटों को वो लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल करे, ऐसे किसी काम में इस्तेमाल करे जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे। और इस मकसद के लिए इसने काफ़ी सोच विचार के बाद फ़ैसला किया। उसने पहली ईंट एक ज़ेर तामीर पुल पर इस्तेमाल की जो दरिया पर बनाया जा रहा था ताकि लोगों को दरिया पार करने में आसानी हो। दूसरी ईंट उसने इस्तेमाल की एक स्कूल की तामीर के लिए ताकि बच्चे वहाँ पर तालीम हासिल कर सकें और अपने शऊर को बेदार कर सकें। तीसरी ईंट उसने इस्तेमाल की एक मस्जिद की तामीर के लिए ताकि लोग वहाँ पर नमाज अदा कर सकें, अपने फ़राइज़ को अदा करें और अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल कर सकें। रूहानी ज़हानत हमें सिखाती है कि हम अपनी कीमती चीज़ों को कैसे दूसरों की भलाई के लिए इस्तेमाल करें। यहाँ पर चीज़ों का कम या ज़्यादा होना मायने नहीं रखता कि बहुत सारा कुछ होगा तो हम लोगों की मदद करेंगे, बल्कि अहम ये है कि हमारे पास कम भी है लेकिन हम उसे कैसे लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल करते हैं, हमारी नीयत क्या है, हमारा इरादा क्या है और हम किस तरह से लोगों के साथ अपने आप को जोड़ कर रखना चाहते हैं। वो 3 ईंटें उस बूढ़े शख्स ने दानाई और हिकमत के साथ इस तरह इस्तेमाल की कि जहाँ पर लोगों को फ़ायदा हासिल हो सके। 3 ईंटों से कोई चीज़ तो तामीर नहीं की जा सकी, लेकिन ज़ेर तामीर चीज़ों में उसने अपना हिस्सा डाला और उन 3 ईंटों को उसने ऐसे किसी काम में इस्तेमाल किया जिससे दूसरों को हमेशा फ़ायदा मिलता रहेगा। वो दुनिया में मौजूद हो या ना हो, लेकिन लोग उससे फ़ायदा उठाते रहेंगे। वो एक ईंट यानी कि कतरा कतरा करके जिस तरह दरिया बनता है, तो हमारे पास बहुत कुछ नहीं भी है, जो कुछ भी है वो हम कैसे लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है हमारी स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस कि जिसके ज़रिए हम अंदरूनी सुकून और ख़ुशी को हासिल करते हैं लोगों की मदद के ज़रिए। जैसे कि उस बूढ़े ने अपने पास मौजूद 3 ईंटों को इस्तेमाल किया लोगों की भलाई के लिए और उससे उसने अपने अंदर से खुशी और सुकून की कैफियत को हासिल किया। रूहानी ज़हानत का मतलब है कि अंदर से खुश और मुतमईन होना, मादी आसाइशात से बालातर होकर सोचना, अपनी ज़ात से ऊपर उठ कर देखना, अपने रवैयों में लचक और नरमी का पैदा करना, लोगों के लिए कुर्बानी देना, ये फ़न सीखना कि कैसे लोगों के लिए कुर्बानी दी जाए, कैसे लोगों का दिल जीता जाए, कैसे लोगों के लिए मदद फराहम की जाए। तो ये है स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस कि जिसमें लोगों की भलाई जो है वो हमारे पेश नज़र होती है। अब अगर हम इसे कुछ मज़ीद पॉइंट्स के ज़रिए से समझना चाहें तो हमारे पास नंबर 1 है सेल्फ़ अवेयरनेस एंड रिफ्लेक्शन। रूहानी ज़हानत में गौर व फ़िक्र, ख़ुद आगाही और एक अक्कासी का अमल, रिफ्लेक्शन का अमल शामिल है। यह आपके ख़यालात, जज्बात और आमाल को समझने में मदद देती है कि अपने आप से हम कनेक्ट होते हैं, हम अपने ख़यालात और जज्बात को देख सकते हैं, समझ सकते हैं और उनको अपनी अक़दार के साथ हम आहंग करते हैं कि जो कुछ हमारी अक़दार हैं उनके साथ हम कनेक्टेड होते हैं। अपने मकसद को पहचानें और अपने आप को जानें। जब हम ख़ुद को पहचानते हैं, अपने मकसद को जानते हैं और हम उसके साथ जुड़ते हैं तो फिर हम जो है वो रूहानी तौर पर तरक्की करते हैं। नो दैम सेल्फ, नो दे पर्पस, अपने मकसद को पहचानें, मकसद हयात को जानें और अपने
اپنے آپ کو پہچانا، خود آگاہ شخص ہی اپنے مقصد حیات کو پہچان سکتا ہے۔ نمبر 2 ہمارے پاس ہے کمپیشن اینڈ ایمپیتھی۔ روحانی ذہانت رکھنے والے افراد دوسروں کے لیے ہمدردی، شفقت اور محبت کا ایک مکمل جیتا جاگتا نمونہ ہوتے ہیں۔ وہ اپنی سمجھ بوجھ کا استعمال اس طرح سے کرتے ہیں کہ دوسروں کو فائدہ پہنچا سکیں۔ وہ تمام مخلوقات کے لیے ایک طرح سے باہمی انٹریکشن کو تسلیم کرتے ہیں، تمام مخلوقات کے باہمی انٹریکشن کو تسلیم کرتے ہیں۔ وی آر آل کنیکٹڈ ٹو ایچ ادرس، یعنی کہ تمام لوگ، تمام مخلوقات، تمام کائنات ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، کسی ایک کا بھی نقصان دوسرے کا نقصان ہوتا ہے۔ تو اس بات کو روحانی ذہانت رکھنے والے لوگ بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ ان کی ذات سے کسی بھی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے، کائنات کی کسی بھی چیز کو تکلیف نہ پہنچے، چاہے وہ کوئی چرند پرند ہو، وہ کوئی جانور ہو، وہ کوئی انسان ہو، یا وہ نیچر ہو۔ وہ ہر حوالے سے اپنے آپ کو اس طرح سے رکھتے ہیں کہ ان کی ذات کائنات میں کہیں بھی کسی بھی قسم کی تکلیف کا باعث نہ بن سکے۔ نمبر 3 ہے انر پیس اینڈ کام۔ روحانی ذہانت اندرونی سکون اور اطمینان مطلب ہمارے اندر پیدا کرتی ہے۔ نام ہی جو اسپریچول انٹیلیجنس ہے وہ اس چیز کا ہے کہ ہم اندرونی طور پر پرسکون ہوں، ہمارے اندر ایک لچک پائی جاتی ہو۔ یہ آپ کو زندگی کے چیلنجز کو سکون اور وقار کے ساتھ نمٹنے میں مدد دیتی ہے۔ جب ہم اندر سے پرسکون ہوتے ہیں تو ہم زندگی میں، اپنے زندگی میں جو بھی چیلنجز آتے ہیں ان کا ہم بآسانی مقابلہ کر سکتے ہیں اور بہت ہی اچھے طریقے سے ہم اس میں سے گزر سکتے ہیں، اور جتنی ہم کم سے کم اپنے آپ کو نقصان پہنچائے بغیر اپنے آپ کو اس تکلیف اور اس پریشانی سے، اس چیلنج سے باہر نکال لیتے ہیں۔ تو پیس ود ان، پیس ود آؤٹ، کہ ہم اندر سے پرسکون ہوتے ہیں اور ہم باہر سے بھی پرسکون ہوتے ہیں، اپنے باہر کی دنیا کو بھی ہم پرسکون رکھتے ہیں۔ جب تک ہم خود پرسکون نہیں ہوں گے ہم اپنے باہر بھی سکون کو حاصل نہیں کر پائیں گے۔ تو روحانی ذہانت ہمیں اس بات کی طرف لے کر جاتی ہے کہ پہلے ہم اندر سے خود کو پرسکون کریں اور اپنے اندر کے سکون، پیس اور اپنی ایک لچک والی جو کیفیت ہے اس کے ذریعے ہم باہر کی دنیا میں بھی سکون پیدا کریں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو پوائنٹ ہے 4 نمبر پر، وہ ہے ہائر پرپس اینڈ میننگ۔ روحانی ذہانت رکھنے والے افراد جو مادی کامیابی ہے اس سے آگے بڑھ کر زندگی کا مقصد تلاش کرتے ہیں۔ وہ اپنے اعمال کو اپنی اقدار کے ساتھ ہم آہنگ کرتے ہیں اور کسی بڑے پرپس کے لیے، کسی بڑے فائدے کے لیے کام کرتے ہیں، اپنی زندگی کا کوئی مقصد متعین کرتے ہیں اور اس کے لیے اپنی زندگی گزارتے ہیں، اس کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں۔ لوگوں کی ہمدردی، لوگوں کی بھلائی اور اس طرح کے ایسے کام جس کے ذریعے وہ لوگوں کے کام آ سکیں، اس طرح کے کاموں میں وہ کار خیر میں حصہ لیتے ہیں اور اپنی زندگی کا کوئی بڑا مقصد تلاش کرتے ہیں۔ لیو اے لائف آف پرپس اینڈ سروس، لوگوں کو سروسز دینے کے لیے، لوگوں کی بہتر زندگی کے لیے مسلسل وہ اپنے آپ کو اس بات پر آمادہ کرتے ہیں کہ لوگوں کی بھلائی کے لیے وہ کام کریں اور ان کے لیے پرپسفل، میننگ فل لائف گزارنے میں ان کی مدد کر سکیں، ان کو روحانی طور پر بیدار کر سکیں اور ان کی خدمت میں اپنی زندگی گزار سکیں۔ تو ان کی جو زندگی ہوتی ہے وہ وقف ہوتی ہے لوگوں کے لیے کہ وہ ان کی بہتری، ان کی بھلائی کے لیے اپنی سروسز فراہم کریں اور لوگوں کو ایک اچھی زندگی دیں۔ تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی جس میں ہم نے دیکھا کہ روحانی طور پر بیدار ہونا کیا ہے، روحانی انٹیلیجنس کیا ہے، اور اس حوالے سے ہم نے ڈیٹیلز میں دیکھی اس کی۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹ میں کوئی بھی اگر سوال ہو یا آپ کوئی بات پوچھنا چاہیں یا اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو ضرور کریں، اور اگلی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔